अब इंडिया को खदशा ये है, डर ये है, खौफ ये है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर का जो दौरा अमेरिका है, और ये दौरा इन हालात में हो रहा है जब इंडिया पाकिस्तान से शिकस्त खा चुका है। आर्मी चीफ के इस्तकबाल के लिए स्क्रीन्स लगा के गर्मजोशी के साथ बड़े वालहाना अंदाज में उनको सराहा गया। पाक भारत जंग ने इंडिया को बेनकाब किया और फिर ईरान इसराइल जंग ने इसराइल को बेनकाब कर दिया है। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दौरा अमेरिका की। भारत की पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त के बाद और इसराइल की जानिब से ईरान पर किए गए हमले, इसराइल की जारियत के बाद जो खित्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल है, इस तनाज़ुर में आर्मी चीफ आसिम मुनीर का ये दौरा वाशिंगटन डीसी में उनकी मौजूदगी कितनी अहमियत की हामिल है, और फिर इस नुक्ते पर भी हम बात करेंगे कि इस दौरे को लेके जो भारत में सफ़े मातम बिछा है उसकी वजह क्या है, और पाकिस्तानियों ने और वो पाकिस्तानी जो अमेरिका में मुकीम हैं उनकी तरफ से आर्मी चीफ का कैसे इस्तकबाल किया गया, गर्म जोशी से, वालहाना अंदाज से उनको वेलकम किया गया। और इस खबर के बाद हम बात करेंगे जो इसराइल और भारत की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया, उस प्रोपेगेंडे का मकसद क्या था और उस प्रोपेगेंडे को पाकिस्तान की तरफ से कैसे उसकी तरदीद की गई, उसको न्यूट्रलाइज किया गया, और ये प्रोपेगेंडा क्यों इंडिया की खुफिया एजेंसी रॉ और इसराइल की तरफ से मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है, इसके पसे पर्दा मुहरकात और मकासद क्या है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, आर्मी चीफ आसिम मुनीर जो अमेरिका के दौरे पे हैं, इस दौरे की मनसूबाबंदी कई माह पहले की गई थी, लेकिन इस दौरे को लेके जो इंडिया में सफ़े मातम बिछी है उसकी वजह यह नजर आती है कि पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त का सामना करने के बाद जो पार्लिमानी डेलीगेशन मोदी सरकार की तरफ से अमेरिका भेजा गया, यूरोपीय यूनियन ब्रसेल्स में भेजा गया, और उस पार्लिमानी डेलीगेशन जिसकी सरबराही शशि थरूर कर रहे थे, गालिबन ब्राजील भी गए, मलेशिया भी गए अगर मैं गलत नहीं हूं, लेकिन उस पार्लिमानी डेलीगेशन को जो पाकिस्तान के खिलाफ एजेंडा दिया गया, जो टास्क दिया गया, वो मकासद वो पार्लिमानी डेलीगेशन अचीव नहीं कर सका। अब इंडिया को खदशा ये है, डर ये है, खौफ ये है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर का जो दौरा अमेरिका है, और ये दौरा इन हालात में हो रहा है जब इंडिया पाकिस्तान से शिकस्त खा चुका है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में भारत को पाकिस्तान से बदतरीन तारीखी नाकामी शिकस्त का सामना करना पड़ा, और फिर इन हालात में भी जब इसराइल की तरफ से ईरान पे जारियत की गई, ईरान पे हमला किया गया, तो इन दोनों तनाज़ुर में चाहे पाक भारत कशीदगी के बाद, जंग के बाद जो इंडिया की हटदर्मी है, जो इसराइल की तरफ से ईरान पे स्ट्राइक्स की गई, उसके बाद जो खित्ते की सूरत हाल है, इन हालात में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के इस दौरे की जो अहमियत है वो और भी बढ़ जाती है। इसलिए बढ़ जाती है कि ये एक बेहतरीन मौका है कि इंडिया के जो मनफी हथकंडे हैं शिकस्त खाने के बावजूद पाकिस्तान के खिलाफ, खित्ते के इस्तेहकाम के खिलाफ, और जो इसराइल की ईरान पे स्ट्राइक्स हैं, उसके बाद जो इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल है, और जो पाकिस्तान, भारत और मुस्लिम ममालिक के इसराइल से मुतल्लिक जो खदशात हैं, ये बेहतरीन मौका है, नादर मौका है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर उन खदशात को, उन रिजर्वेशन को जो ट्रंप इंतजामिया है, अमेरिकी इंतजामिया है, उन तक ये तमाम चीज़ें पहुंचा सकें। और उम्मीद की जा सकती है, यकीन भी किया जा सकता है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर की क़यादत में जिस अंदाज से पाकिस्तान ने भारत को तारीखी शिकस्त से दो चार किया है, ये जो मौजूदा खित्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल है, भारत की रेशा दुरानियों को लेके, भारत की साजिशों को लेके, इसराइल के
حوالے سے مسلم ممالک کے، خاص طور پہ پاکستان ایران کے جو خدشات ہیں انہیں بڑے احسن انداز سے آرمی چیف عاصم منیر جو ہیں امریکی انتظامیہ کے سامنے رکھیں گے۔ اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ یہ جو دورہ ہے آرمی چیف عاصم منیر کا، اور اس دورے سے پہلے جس طریقے سے بھونڈے انداز سے تحریک انصاف کی طرف سے ایک احتجاج واشنگٹن ڈی سی میں سٹیج کرنے کی کوشش کی گئی، وہ احتجاج تو ناکام ہوا، لیکن سوال یہ ہے کہ اس احتجاج کے نتیجے میں تحریک انصاف کے ہاتھ میں کیا آیا؟ محض بدنامی، یا صرف اپنے ہاتھ کالے کرنے کے بجائے تحریک انصاف کو اس احتجاج کا کوئی بینیفٹ، کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے پاکستانی امریکہ میں مقیم ہیں، سیٹل ہیں، ان کی طرف سے اس دورے کو ویلکم کیا گیا، آرمی چیف کے استقبال کے لیے سکرینز لگا کے گرم جوشی کے ساتھ بڑے والہانہ انداز میں ان کو سراہا گیا، ان کا بڑے گرم جوشی اور پرتپاک انداز میں جو ہے ان کا وہاں پہ ویلکم اور خیر مقدم کیا گیا۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں جو اسرائیل اور بھارت کی طرف سے منفی ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جو اسرائیل اور بھارت کی طرف سے پاکستان کے خلاف جو منفی ہتھ کنڈے اور منفی جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور وہ بے نقاب کیسے ہوا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ پاک بھارت جنگ نے انڈیا کو بے نقاب کیا، اور پھر ایران اسرائیل جنگ نے اسرائیل کو بے نقاب کر دیا ہے۔ اب بھارت کی طرف سے جو پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا رہا کہ پاکستان دہشت گردی کو سپورٹ کرتا ہے، دنیا نے دیکھا کہ پاکستان دہشت گردی کو سپورٹ نہیں بلکہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف ایک فرنٹ سٹیٹ کا رول ادا کر رہا ہے، کردار ادا کر رہا ہے۔ اور امریکی سینٹ کام کے جنرل کی طرف سے، مائیکل ایرک کی طرف سے یہ اعتراف کیا گیا کہ خطے میں اور خاص طور پہ داعش کو کچلنے کے حوالے سے اور دہشت گردوں کی گرفتاری کے حوالے سے پاکستان کی افواج نے تعاون کیا ہے، اور بہترین پاکستان کی افواج نے ڈیلیور بھی کیا ہے انسداد دہشت گردی کے حوالے سے۔ اسرائیل کی اگر ہم بات کریں تو یہ جو سٹرائک اسرائیل نے ایران پہ کی، اور جو پھر کاؤنٹر اٹیک تھا ایران کا اسرائیل پہ، اس کے بعد اب اسرائیلی وزیر اعظم جو زخمی ہیں، اسرائیلی شہری ہاسپٹل میں جا رہے ہیں، ان کی عیادت کر رہے ہیں، اور ان کو جا کے کہتے ہیں کہ دیکھیں ہمارا ایران کے اوپر حملہ کرنا اس لیے درست تھا، آج اگر ایران کے پاس جوہری ہتھیار ہوتے تو سوچیں ایران کتنا خطرناک حملہ اسرائیل پہ کر سکتا تھا۔ اب یہ جو دلیل اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پیش کر رہے ہیں، کیا یہ ماننے والی ہے؟ کیا یہ ایکسیپٹیبل ہے؟ اس لیے ایکسیپٹیبل نہیں، اس لیے قابل قبول نہیں کہ اگر ایران کے پاس جوہری ہتھیار ہوتے تو کیا اسرائیل جرأت کرتا ایران پہ حملہ کرنے کی، ایران کی انسٹالیشن کو تباہ کرنے کی، میزائل داغنے کی، ایئر سٹرائک کرنے کی، ڈرون حملے کرنے کی؟ اسرائیل کبھی جرأت نہ کرتا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو گٹھ جوڑ ہے اسرائیل اور انڈیا کا، انڈیا کی خفیہ را ایجنسی کی طرف سے پاکستان کے خلاف ایک فیک سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ کریٹ کر کے بنا کر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا۔ پروپیگنڈا کیا تھا کہ پاکستان نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے، امریکی حکام تک یہ پیغام پہنچایا ہے کہ اگر اسرائیل جوہری حملہ ایران پہ کرتا ہے تو اس صورت میں پاکستان کا رد عمل آئے گا، پاکستان بھی جوہری ہتھیار استعمال کر سکتا ہے، اسرائیل کے ایران پہ جوہری حملے پہ پاکستان بھی ویسا رد عمل دے سکتا ہے۔ اب کوئی مستند ایسا ذریعہ موجود نہیں کہ پاکستان نے ایسا کوئی سٹیٹمنٹ دیا ہو۔ پاکستان کی وزارت خارجہ نے اس خبر کی، اس جھوٹے پروپیگنڈے کی تردید کی، اور پاکستان کا موقع پوری دنیا کے سامنے ہے کہ اسرائیل کی اس جارحیت پہ پاکستان اخلاقی اور جو سفارتی سپورٹ ہے وہ ایران کے لیے جاری رکھے گا۔ لیکن صرف یہ نہیں، خواجہ آصف وزیر دفاع پاکستان کے، ان کے سٹیٹمنٹ کو لے کے بھی نیگیٹو اس کو پروپوگیٹ کیا گیا کہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اسرائیل کے اٹیک سے پہلے پاکستان نے ایران کے ساتھ کوئی انٹیلیجنس انفارمیشن شیئر کی تھی۔ ایسا کوئی سٹیٹمنٹ وزیر دفاع خواجہ آصف نے دیا ہی نہیں، اس کے اوپر بھی پروپوگیٹ کیا گیا۔ اور پھر اسی سٹیٹمنٹ کو
जो ऊपर कोट करके झूठा नैरेटिव बनाया जा रहा था, आरटी टीवी ने उसको रीट्वीट कर दिया, उसको आगे शेयर कर दिया। लेकिन जब हकीकत सामने आई तो आरटी टीवी ने भी माजरत कर ली। और माजरत करने का मकसद क्या है? मकसद यह है कि आरटी टीवी भी इंडियन खुफिया एजेंसी रा के प्रोपेगेंडे का शिकार हो गया। अब नाज़रीन आप ये देखें कि इंडिया और भारत की तरफ से, इंडिया और इसराइल की तरफ से जो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, मकसद एक है कि एक तो इसराइल के लिए हमदर्दियां हासिल की जाएं, दूसरा जो FATF का मामला है वहां पर भी दोनों का जो गठजोड़ है इंडिया और इसराइल का, कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में डाला जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अस्करी और हमारी सियासी क़यादत के कोशिशों से ये हथकंडे, ये साजिशें जो कि इंडिया और इसराइल मिलके FATF में और FATF के अलावा मुख्तलिफ फोरम से पाकिस्तान के खिलाफ कर रहे थे, ये तमाम साजिशें नाकाम साबित हुई हैं और आगे भी अस्करी और सियासी क़यादत मिलके इन साजिशों को नाकाम बनाते रहेंगे। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।